ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये हमारा रिहाइश का पता भी है, हमारा नाम भी है, हमारे फ़ोन नंबर भी है। मगर इसमें जो पहला फ़ोन नंबर है ये काम नहीं कर रहा, दूसरा तीसरा ठीक है। हम ऐसी ख़वातीन को, इनके यहाँ बेटियाँ पैदा हो या उमैद से हैं, कोई भी खातून जो उमैद से हो और चाहती हो कि मेरे यहाँ बेटा पैदा हो, उसे चाहिए कि हमसे रब्ता करें और राब्ते से हम उनको दम करेंगे। इस दम का कोई हदिया नहीं है, ये फ्री है। और दूसरी आसाइश इसमें यह है कि हम तो जंग में रहते हैं, मगर ये पंजाब में, पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर रहने वाले लोग टेलीफोन पे दम करा सकते हैं। मर्द और औरत का इकट्ठा होकर बैठना और आयतल कुर्सी का दम करवाना, ये बहुत सारे बुज़ुर्ग दीन का फरमान है कि इससे अल्लाह पाक की रहमत और करम नवाजी से और ये ऐसी ख़वातीन जो ख़ास तौर पर उम्मीद से हों, उनको बेटा अल्लाह अता करता है। तो भाई हम भी हमने ये काम शुरू किया है फ्री ऑफ एनी कास्ट। तो जिन ख़वातीन को पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर किसी दुनिया के मुल्क में हो, वो ये 2 फ़ोन नंबर है, दूसरा और तीसरा, इस पे रब्ता करें, हमसे टाइम बनाएं, हम उनको दम कर देंगे। हम उनसे कोई फ़ीस, कोई पैसा, कोई हदिये के तलबगार नहीं हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आप ख़ुद भी इसको देखें और ऐसी औरतें जो जानते हो जिनके यहाँ बेटियाँ पैदा हो रही हैं, या ऐसे लोग जिनके यहाँ जिनको बेटों की ज़रूरत है और औलाद नरीना उनके यहाँ पैदा नहीं हो रही, ऐसे लोग जो चाहते हैं कि हमें अल्लाह वारिस दुनियावी अता कर दे, इसमें शक नहीं कि हर चीज़ का वारिस, खैर वारिसीन अल्लाह पाक की ज़ात है और अल्लाह अपनी रहमत और करम से इस दुनिया में इंसानों को दुनियावी वारिस अता करता है। तो आप भी हमसे गुजारिश करेंगे हमारे इस बात को उन औरतों तक, उन मर्दों तक जिनके यहाँ बेटे नहीं हो रहे या उम्मीद से हैं और चाहती हैं कि बेटा पैदा हो, तो वो ऐसी सूरत में हमसे दम करवाएं। इसके अलावा हम दूसरे दम दरूद भी करते हैं और सिर्फ हम दम और दुआ ही करते हैं, तावीज़ वगैरह हम नहीं देते। तो ऐसी सूरत में मेरा भाई, आपको हमने रखा हुआ है कि आप हमारे दम और इस दरूद से फ़ायदा उठाएं। आपके लिए ये ख़ुसूसी प्रोग्राम है, ये इश्तिहार है हमारा, ये एडवर्टाइज़ है। इसको पढ़ें, इसको समझें, इस पे अमल करें। अल्लाह आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा करेगा और अल्लाह की मदद और फज़ल व करम से हम भी आपके लिए हर नमाज के बाद दुआ गो होंगे। आप भी अपनी नमाज़ों में अपने दुआओं को अल्लाह से तलब करेंगे, तो हमारी और तुम्हारी दुआएं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की बारगाह में शर्फ़ कबूलियत को पहुँचेंगी। तो इसको अपने ख़ुद भी पढ़ें, मेरे इस चैनल को लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें और इसको सब्सक्राइब भी करें। आपसे ये गुजारिश है कि आप जितना इसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, हमें भी खुशी होगी और लोगों को भी ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुंचेगा। इसी के साथ मैं आपको ये बात भी बता दूं कि हमारा मुल्क जो है, बल्कि इस वक्त पूरी दुनिया में एक अजीब पोजीशन है और ये अल्लाह की हिकमत है। हम इसको कुछ नहीं बता सकते कि ये अल्लाह की कैसी हिकमत है, ये कैसा राज है, ये क्यों ऐसा हो रहा है। लड़कियों की शरह पैदावार में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा हो रहा है, जबकि बेटों की पैदाइश में कमी आ रही है। पाकिस्तान में एक एनालिसिस के मुताबिक इनकी निस्बत जो है वो तकरीबन 12 लड़कियों के साथ 112 लड़कियों के मुकाबले में 100 बेटा पैदा होता है और अब ये तादाद और भी कम होती चली जा रही है। आए दिन शायद कोई हमारी खाने पीने की चीज़ों के असरात हैं या शायद हमारी दुनिया में उठक बैठक की है
یا اللہ ہی پہ اس راز کو سمجھتا ہے کہ اس کا راز کیا ہے۔ تو اب ایسی پوزیشن ہو گئی ہے کہ ہر گھر میں تقریباً ایک آدھ بچی ایسی بیٹھی ہے جس کے رشتہ کرنا والدین کے لیے مشکل بنا ہوا ہے اور پریشانی کا سبب ہے۔ تو اس دور کی پریشانی سے بچنے کے لیے وقت پہ اس سے فائدہ اٹھائیں، وقت پر اس کام کی طرف توجہ دیں اور اللہ کی بارگاہ میں حاضری دیں، اس کے بارگاہ میں سجدہ ریزی کریں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اس کے قرآن کریم سے اس کی تلاوت کریں، اس کے کلام کا اس کا ذکر کریں۔ تو اس دم میں یہ آپ پر لازم کیا جاتا ہے کہ آپ دعا بھی کروائیں، دم بھی کروائیں اور نماز کو 5 وقت باقاعدہ پڑھیں۔ نماز کو چھوڑا نہیں جا سکتا، نہ آپ نماز کو چھوڑ سکتے ہیں اور نہ ہم آپ کو آپ کے ستارے کے مطابق نکال کے بتائیں گے کہ اللہ کے 100 اسم مبارک سے کس اسم مبارک کی تم نے ذکر کرنا ہے۔ تو وہ اسم مبارک جو تمہارے ستارے کے ساتھ ملے گا، ہم اس اسم مبارک سے آپ کو بار بار کہیں گے کہ روزانہ صبح کی نماز کے بعد جہاں نماز پڑھیں اسی مصلی پہ صبح کے 2 فرض جب تم ادا کر چکو اور 2 سنتیں ادا کر چکو تو اسی مصلی پہ قبلہ رخ بیٹھ کر اس اللہ کے اسم مبارک کا ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ اس کو دہرائیں اور پھر دہرانے کے بعد اس کو ارد گرد پھونک دیں اور اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جائیں اور پھر اس کی بارگاہ میں عرض کرے کہ بے شک تو ہی ہر چیز کا وارث ہے، ہمیں دنیا میں بیٹا عطا فرما جو ہماری ضعیفی میں ہمارا ساتھ دے، ہماری مشکلات کا حل بنے اور دنیاوی وارث ہو۔ تو اس قسم کے لفاظ سے آپ کو دعا مانگنا پڑے گی اور قرآن کی تلاوت کرنی پڑے گی، 5 وقت کی نماز پڑھنی پڑے گی۔ تو یہ اس دم کی 2-3 شرائط ہیں، یہ شرطیں آپ کو پوری ہر حال میں کرنی پڑے گی۔ اگر آپ یہ شرطیں بہت آسان ہیں، کم از کم آپ لوگوں کے لیے توحید پرستوں کے لیے عبادت بھی ہو جائے گی اور اللہ آپ کے گھر کو آباد شاد بھی کر دے گا۔ تو اسی کے ساتھ میرا بھائی میں آپ سے اجازت بھی چاہوں گا۔ میرے بلاگ کا نام ہے، میرے چینل کا نام ہے، یوٹیوب پر لکھیں گے وزٹ ود SN VIST وزٹ ود SN، یہ لکھ دیں گے تو یہ چینل کھل جائے گا۔ اس چینل پہ اس قسم کے میرا اشتہار اکثر آتا رہتا ہے۔ اپنی بہنوں کو، بیٹوں کو، رشتہ داروں کو، دوست احباب کو جن کو چاہیے ان کی طرف اس کی اطلاع بھیجیں اور اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور فارورڈ کریں۔ آپ کا ہم بہت مشکور ہیں، آپ کی بڑی بڑی مہربانی۔ آپ کے یوٹیوب کے بہن بھائیوں، میں آپ سے اس کے ساتھ ہی اب یہ بتا رہا ہوں کہ میں چند الفاظ کے بعد اس ولاگ کو بند کر دوں گا تاکہ وہ ٹائم پورا ہو جائے جو یوٹیوب پر اس کو چڑھانے کے لیے پورا ہوتا ہے۔ تو اللہ میرے بھی مددگار ہو، اللہ آپ کا بھی مددگار ہو، اللہ کی آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کو زندہ و سلامت رکھے، آپ کی دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے اور ہر دم کروانے والی کو اللہ بے نیاز زندہ سلامت عمر دراز والا مسلمان نیک ماں باپ کا خدمت گزار بیٹا عطا فرمائے۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔